बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज का हमारा मौजू मुसलमानों के सबसे मुक़द्दस मकाम खाना काबा की मौजूदा इमारत जो हमें नज़र आती है उसके बारे में है। इसको 404 साल पहले 1040 हिजरी में सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान मुराद बिन अहमद खान शाह कुस्तुनतुनिया ने तामीर करवाया, जिस पर फहद बिन अब्दुल्ला ने 1417 हिजरी को तजदीद का काम किया। यानी मौजूदा इमारत की तामीर सिर्फ 404 साल पुरानी है। तो इससे पहले वाली इमारत किसने और कब बनवाई? खाना काबा को सबसे पहले किसने तामीर किया और पहला हज किसने किया? बैतुल्ला जब मौजूद नहीं था तो इससे पहले वहाँ पर क्या था? कौन कौन से नबी ने किस किस तरह खाना काबा को तामीर किया? क्या ये दुरुस्त है कि सबसे पहले अल्लाह पाक ने खाना काबा को पैदा किया? अगर ये दुरुस्त है तो क्या किसी कुरानी आयत या हदीस से साबित है? हम सब ने ये तो सुन रखा है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की तामीर की, लेकिन आपको ये जानकर हैरानगी होगी कि ये तामीर पहली दफ़ा ना थी, यानी खाना काबा इससे पहले भी मौजूद था। इमाम अबी मोहम्मद अल-बुग़वी अपनी मशहूर ज़माना तसनीफ़ तफसीर खाज़न में लिखते हैं कि खाना काबा की सबसे पहली तामीर फ़रिश्तों ने की, जो कि हज़रत आदम की तख्लीक से भी 2000 साल पहले थी। ये बिल्कुल उसी जगह थी जहाँ मौजूदा बैतुल्ला शरीफ मौजूद है। तफसीर कुर्तबी में इमाम शमसुद्दीन रवायत फरमाते हैं कि जब फरिश्तों ने कहा कि ए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, इंसान तो ज़मीन में फ़साद फैलाएगा, जिस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, जो कुछ मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। बस फरिश्तों ने ये मान लिया कि अल्लाह ताला हमसे नाराज़ हो गया है। चनाचे इन्होंने गोल चक्रों में तवाफ़ करना शुरू कर दिया और साथ में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तस्बीह ऊंची आवाज़ में शुरू की। तो अल्लाह ने इन पर रहम फरमाया और उसी जगह जहां इन्होंने चक्कर लगाए अपने अर्श के नीचे एक बेमिसाल ज़बरोजद के 4 स्तूनों पर एक घर तामीर फरमा दिया, जो बैतुल मामूर के नाम से मशहूर हुआ। सूरतुल तूर की आयत नंबर 49 में अल्लाह पाक ने बैतुल मामूर का जिक्र फरमाया है। बैतुल मामूर 7वें आसमान में अर्श के सामने काबा शरीफ के बिल्कुल ऊपर है। आसमान में इसकी हुर्मत ऐसे ही है जैसे ज़मीन पर काबा मौज़मा की हुर्मत है। ये आसमान वालों का किबला है और हर रोज़ 70,000 फरिश्ते इसमें तवाफ़ और नमाज के लिए हाज़िर होते हैं। फिर कभी उन्हें वापस यहाँ आने का मौका नहीं मिलता। इसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि ज़मीन पर भी इस बैतुल मुक़द्दस की मानिद मेरा घर बनाओ, ताकि जिस तरह फरिश्ते बैतुल मामूर का तवाफ़ करते हैं, इसी तरह ज़मीन पर मेरे बंदे इस घर का तवाफ़ करेंगे। चनाचे हुक्म इलाही की तामील में फ़रिश्तों ने बैतुल्ला शरीफ की तामीर की और इसका तवाफ़ शुरू किया और फ़रिश्तों ने ही इसका सबसे पहला हज भी किया। ये थी मक्का में खाना काबा की सबसे पहली तामीर, जो कि जिन्नात और फरिश्तों की लड़ाई में मुतासर हुई। और फिर जब अल्लाह पाक ने हज़रत आदम को ज़मीन पर भेजा तो उन्हें इसी बुनियादों पर दोबारा खाना काबा तामीर करने का हुक्म दिया। ये बैतुल्लाह की दूसरी तामीर थी। चनाचे हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने इन बुनियादों की निशानदही की और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने बैतुल्लाह शरीफ तामीर किया। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम को तवाफ़ का हुक्म दिया और साथ फरमाया, आप पहले इंसान हैं और ये पहला घर है। तीसरी तामीर वक्त के साथ साथ काबा की दीवारें कमज़ोर हुईं तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत शीश अलैहिस्सलाम ने मिट्टी और पत्थर से खाना काबा को दोबारा तामीर किया, जबकि कुछ मुफस्सरीन का ख्याल है कि हज़रत शीश अलैहिस्सलाम ने सिर्फ मरम्मत का काम किया था। चौथी तामीर नाजरीन तारीखी रवायात में है, जब तूफ़ान नूह आया तो इसमें खाना काबा की इमारत भी बिल्कुल गायब हो गई थी। फिर जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मक्का गए तो इन्होंने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की मदद से हज़रत जिब्राईल की बताई गई निशानियों पर खुदाई करके खाना काबा की तामीर की। ये बिल्कुल इन्हीं बुनियादों पर थी जहाँ हज़रत आदम ने इसको तामीर फरमाया था। कुरान पाक की सूरत बकरा की आयत नंबर 127 था
134 میں اس کا تفصیلی ذکر موجود ہے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام مکہ آئے تو وہاں خانہ کعبہ کی جگہ صرف ایک سرخ ٹیلہ تھا۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام کی نشاندہی پر جبل ابو القبیس کی کھو سے 2 پتھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ملے۔ ان میں سے ایک حجر اسود اور ایک مقام ابراہیم کے نام سے مشہور ہے۔ مقام ابراہیم وہ مشہور پتھر ہے جس پر کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم نے کعبہ کی دیواریں بلند کی۔ جیسے جیسے دیواریں بلند ہوتی گئیں یہ پتھر بھی ہوا میں بلند ہوتا رہا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم کچھ یوں ہے: حجر اسود جب جنت سے اترا تو دودھ سے بھی زیادہ سفید تھا، پھر انسان کے گناہوں نے اسے سیاہ کر دیا۔ ایک اور حدیث نبوی میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حجر اسود اور مقام ابراہیم جنت کے یاقوتوں میں سے 2 یاقوت ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے نور کی روشنی بجھا دی، اور اگر اللہ تعالیٰ اسے نہ بجھاتا تو مشرق سے مغرب سب کو روشن کر دیتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جب پوچھا گیا کہ بیت اللہ کی جگہ پر پہلے کیا تھا تو آپ نے فرمایا کہ بیت اللہ حضرت آدم کے زمانے سے ہے۔ ناظرین، خانہ کعبہ کی عمارت کی 5ویں تعمیر قوم عمالقہ نے بنیادیں کمزور ہونے کی وجہ سے، جبکہ 6ٹھی تعمیر قبیلہ جرہم کے سردار حرس بن مزاز اصغر نے کی۔ اسی طرح بیت اللہ کی 7ویں تعمیر نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاک نسب میں ان کے ایک بزرگ حضرت قصہ بن کلاب نے کی۔ یہ خانہ کعبہ کی اثرنو تعمیر تھی۔ انہوں نے اپنے زمانے کی سب سے بے مثال اور پختہ عمارت تعمیر فرمائی۔ اس کے بعد جبکہ قبیلہ قریش بیت اللہ کے متولی تھے تو ایک دفعہ بہت زیادہ سیلاب آئے جس سے بیت اللہ کی بنیادوں کو بہت نقصان ہوا۔ اس وجہ سے متفقہ طور پر اس کو منہدم کر کے دوبارہ تعمیر کیا گیا، اور یہ بیت اللہ شریف کی 8ویں تعمیر تھی۔ ناظرین، یہی وہ مشہور تعمیر تھی کہ جس میں نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی شرکت فرمائی تھی۔ اس تعمیر میں سرمایے کی کمی کی وجہ سے حتیم کو شامل نہ کیا گیا۔ 9ویں تعمیر یزیدی فوج کی سنگ باری سے جب خانہ کعبہ کی دیواریں شکستہ ہو گئیں تو حضرت عبداللہ بن زبیر نے حتیم کو شامل کر کے بنیاد ابراہیمی بر نئے سرے سے تعمیر کیا۔ بیت اللہ کی 10ویں تعمیر عبد الملک بن مردان کے نائب حجاج بن یوسف نے 74 ہجری میں پھر سے خانہ کعبہ کو قریش والی تعمیر کے مطابق بنا دیا۔ پھر جب خلیفہ ہارون مسند پر بیٹھا تو اس نے خانہ کعبہ کو منہدم کرنے کا فیصلہ کیا، کیونکہ وہ عبداللہ بن زبیر کی تعمیر کے مطابق تعمیر کرنا چاہتا تھا، لیکن امام ابو یوسف نے یہ کہہ کر اسے روک دیا کہ اگر یہی طریقہ رہا تو پھر ہر آنے والا حکمران اپنی شہرت کے لیے خانہ کعبہ کو گرا کر تعمیر کرتا رہے گا اور لوگوں کے دلوں سے اس گھر کی عظمت کم ہو جائے گی۔ پھر 1040 ہجری میں سلطان مراد بن احمد خان شاہ قسطنطنیہ نے حجر اسود والے رکن کے علاوہ ساری عمارت کو بنیاد ابراہیمی پر تعمیر کیا۔ یہی وہ تعمیر تھی جس میں پہلی بار خانہ کعبہ پر پردہ یا غلاف بھی ڈالا گیا جس پر کلمہ طیبہ لکھا تھا۔ عثمانی سلطان کی تعمیر کے بعد شاہ فہد بن عبد العزیز نے سن 1417 ہجری کو بیت اللہ شریف کی تجدید کا کام کیا۔ شکریہ ناظرین، ہمارا یہ پیغام آپ کو اچھا لگا ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں۔ جزاک اللہ۔